बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप जानते हैं कि आज 18 जून है और दिन है बुध का। कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें और नया वीलॉग। लेकिन पहले एक बात की माज़रत कर लूँ, मोअज़्ज़िज़ व्यूअर्स एक दो दफ़ा फिर लिख रहे थे कि अपने वीलॉग का दुरानिया जो है वो कम करें। मैं जानता हूँ कि आजकल लोगों ने मीडिया छोड़ दिया है, तो मैंने इसको एक प्रोग्राम की हैसियत दी हुई है। मैंने ये भी अर्ज़ किया था कि 2 किस्तों में देख लिए करें। पाकिस्तानी ख़बरें बहुत ज़रूरी हैं कि हमारे साथ क्या हो रहा है, और फिर बैनुल अक़वामी कैनवस पे क्या हो रहा है वो भी आप जानते हैं, समझते हैं। तो मैं चाहता हूँ कि कुछ ना कुछ जो है वो आपको देने की जो है ना वो कोशिश करता हूँ। तो बहरहाल बर्दाश्त कर लिए करें। और एक और बात समझने की कोशिश करें कि ये जो वीलॉग होता है ना, ये 24-25 मिनट्स का, तो ये जो मेरी मेहनत है ये सफल होती है। यानी उसमें जो है ना मुझे फ़ायदा होता है। आप कहें कि मजदूरी के जो है ना ज़िमन में मुझे फ़ायदा होता है। मेरा ख्याल है आप मेरी बात समझ गए होंगे। सबसे पहली खबर जिससे हम आगाज़ करेंगे वो खबर ये है कि सैयद नवीद कमर ने कहा है कि 18% जो है वो अगर सोलर पैनल पे टैक्स लगा रहा तो हम इस बजट को जो है वो वीटो कर देंगे और वोट नहीं देंगे। और नफीसा शाह साहिबा फरमाती हैं, ये कैम अली शाह साहिबा की बेटी हैं, कि ये मार्शल लॉ का बजट है। मेरा चैलेंज है नवीद कमर को और नफीसा शाह साहिबा को कि आप लोगों को अगर कहा गया ना तो आप लोग विगो डालों पे जुल्फ़िकार अली भुट्टो और बेनज़ीर भुट्टो की कब्रें भी लाद के ले आएंगे और आप ये वोट देंगे, क्योंकि आप जो है ना चोरी का माल वो मिल के खा रहे हैं। मैं बार बार कह चुका हूँ कि आप भी इतने साफ़ सुथरे नहीं हैं जितने बनते हैं। सदर आपका 2 नंबर है, गवर्नर पंजाब 2 नंबर है, गवर्नर केपी के 2 नंबर है, चेयरमैन सेनेट 2 नंबर है सियासी तौर पे। तो आप भी तो मलाई खा रहे हैं। बहरहाल आप वीटो करके देखें। यानी ये तो आज़ाद बंदे करते हैं ना, आप तो तस्मों से बंधे हुए हैं। आप भी मस्त माहौल में ज़िंदा हैं, बदबू सूंघ के या खुशबू सूंघ के बूटों की। तो आप वो बात न किए करें जो आपके अख्तियार में नहीं है। वोट आपके बड़े भी देंगे बजट को। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि जो पाकिस्तान ने तेहरान में अपना जो अमला था, सफारती अमला, उसको कम करना शुरू कर दिया है और काफ़ी जो अफराद थे सफारत खाने के उनको वापस बुला लिया है, क्योंकि हालात दिन ब दिन जो है वो आप जानते हैं कि ईरान में बिगड़ रहे हैं। फिर अबू जी ने भी कहा, अबू जी ने कहा कि तेहरान को खाली किया जाए। तो फिर आपको पता है हम फर्माबरदार बच्चे हैं, तो वो हमने जो है वो करना था। उसके बाद जो अगली खबर है, इल्ज़ाम लगाया है इसने डोनाल्ड ट्रंप ने कि जो शुमाली कोरिया है और जो रूस है वो ईरान की मदद कर रहे हैं और ईरान गैर मशरूत तौर पर जो है वो सरेंडर करे। जब पूरा नेटो वो उस जो है वो नाजायज़ रियासत के पीछे खड़ा है, दुनिया का कोई मुल्क ऐसा नहीं बचा जो हमायत न कर रहा हो इजराइल की, बड़ा मुल्क। तो फिर अगर ये 2 मुल्क चीन इसकी ईरान की हमायत कर रहे हैं तो इसमें क्या कबाहत है। बहरहाल ये डोनाल्ड ट्रंप का दावा है। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि G7 ये जो है ना बड़े सोफिस्टिकेटेड, बड़ी टाई कोटों वाले, बड़ी जमहूरियत, बड़े इंसानी हकूक, बड़ा दमड़ी माल, ये G7 की जो क्लब है, इन्होंने कहा है कि ईरान को हम एटमी हथियार हासिल नहीं करने देंगे। समझ इस बात की नहीं आती कि अल्लाह ताला ने इंसान को आज़ाद पैदा किया। ये कौन लोग होते हैं जो उसमें जो है ना वो जंजीरों में जकड़ते हैं या गुलाम बनाते हैं। यानी गुलाम है, ईरान किसी का गुलाम है, हम किसी के गुलाम हैं। इमरान ने भी पूछा था कि जी वो एटमी हथियार रख सकते हैं और आप लोग एटमी हथियार नहीं रख सकते। इसका मतलब ये है कि आपके पास एटमी हथियार नहीं होंगे तो आपके जो है ना हरामी जो बच्चे का जब जी चाहेगा वो चढ़ दौड़ेगा, किसी भी मुल्क पे चढ़ दौड़ेगा। बहरहाल G7 को शर्म आनी चाहिए इस बात पे। उसके बाद जो अगली खबर है वो दबंग ऐलान किया है चीनी सदर शी पिंग ने, और बड़ा खूबसूरत ऐलान किया है। चीन आहिस्ता आहिस्ता जो है वो
پر पुर्जे निकाल रहा है। शीपिंग ने कहा है कि अमेरिका के बगैर भी ये दुनिया चल सकती है और ये दुनिया फल फूल सकती है। फिर उन्होंने कहा कि किसी दौर में आप यूके का हाल देखें, स्पेन का हाल देखें, फ्रांस का हाल देखें, और वाकई ये तीन ममालिक ऐसे हैं जिन्होंने पूरी दुनिया में कॉलोनियाँ बना रखी थी। खासकर बरतानिया से तो हम वाकिफ़ हैं, बरतानिया हमारा भी मालिक था, अब सुकड़ के एक जजीरा बन गए। तो बड़ा ज़बरदस्त बयान दिया है शीपिंग ने, जिसने अमेरिका को तत्ते तवे पे बिठा दिया है कि अमेरिका चाचा मामा नहीं है इस दुनिया का, ये दुनिया जो है वो अमेरिका के बगैर भी आगे बढ़ सकती है। और ये किसी और ने ऐलान नहीं किया, ये ऐलान किया है शीपिंग ने। और शीपिंग जो है वो किसी तौर पर वो डोनाल्ड ट्रंप से कम स्टेटस के नहीं है। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि रूस ने 32 मिसाइल दागे हैं और 440 ड्रोन्स दागे हैं यूक्रेन पे। यूक्रेन भी असल में रशिया के गले ही पड़ गया है, क्योंकि रशिया अगर बड़े हथियार इस्तेमाल करता है तो उसे दुनिया रोकती है, और छोटे हथियार वो मुकाबला कर रहे हैं। 16 अफराद जो है वो हलाक हुए हैं और 139 अफराद जो है वो जख्मी हुए हैं रशिया के ताज़ा तरीन हमले में। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि अल्सेशन और बुल्डरी ये कुत्ते लड़ पड़े हैं कौमी असम्बली में। अल्सेशन थे पीपल्स पार्टी वाले और बुल्डरी ये कुत्ते थे MQM वाले, क्योंकि ये इन दोनों ने मैंडेट चोरी किया। खासकर MQM को पूरे कराची से एक सीट नहीं मिली, वो 20 सीटें लेकर बैठे हैं, तलवे चाटते हैं जर्नैलों के और जुराबें सूंघते हैं, और इसके अलावा बटमैन हैं। तो ये बजट पे एक दूसरे से लड़ पड़े हैं, एक दूसरे को गालियां दी हैं, और दोनों सच कह रहे थे। जो उनको गालियां दे रहे थे, जो उनको गालियां दे रहे थे, दोनों सच कह रहे थे। एक दूसरे को चोर और स्टैब्लिशमेंट का टूट और टट पूंजी कह रहे थे, दोनों सच कह रहे थे, हम दोनों के साथ हैं। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये, आप अंदाजा करें, G7 ईरान को कह रहा है कि जी वो एटमी हथियार हासिल न करे। यहाँ पे क्या हुआ, एक इमदादी कैंप के सामने इमदाद के इंतजार में जो है वो फलस्तीनी जमा थे, और उन फलस्तीनियों पे किस चीज से हमला हुआ? टैंकों से हमला हुआ निहत्ते लोगों पे। और जी अफराद वहाँ पे शहीद हुए 74, जिसमें खवातीन भी थी, बच्चे भी थे और बूढ़े भी थे। यानी जो इमदादी मरकज़ होता है उसको पनाह हासिल होती है एक किस्म की। अस्पताल हो गया, स्कूल हो गया। मैंने आपको एक दफ़ा बताया था कि दूसरी जंग अज़ीम में सर विंस्टन चर्चिल और एडोल्फ हिटलर के दरमियान एक मुआहदा हुआ था कि यूनिवर्सिटीज़ को निशाना नहीं बनाया जाएगा, और वाकई नहीं बनाया गया। अगर दुनिया की कोई खौफनाक लड़ाई हुई है ना तो वो दूसरी जंग अज़ीम थी, जर्मनी और इत्तेहादियों के दरमियान। लेकिन उस वक्त भी ऑक्सफोर्ड भी कायम रही, बाकी यूनिवर्सिटियां भी कायम रही, क्योंकि उन्होंने कह दिया था। यहाँ पे ये G7 इधर गुंगे हैं, इधर उनको लकवा हो जाता है, इधर उनको फालिज हो जाता है। वो टाई कोटों वालों को, बेगैरतों को, वो जो टाई कोट बांध के और जो है ना बड़ा जमहूरियत और इंसानी हकूक, और ये यहाँ पे उनको लकवा हो जाता है। बहरहाल 74 अफराद जो है वो शहीद हो गए हैं जी। उसके अलावा एक सेमिनार हुआ है, और सहाफ़ियों का कहना है, बहुत ज़्यादा सहाफ़ियों की तादाद का, कि ये जो रजीम चेंज की ख्वाहिश है ना अमरीका की, कि मुख्तलिफ ममालिक में रजीम चेंज कर दिया जाए, ये जंग को हवा दे सकती है। यानी आप देखें कि एक 2% का सरकारी मुलाजिम डोनाल्ड लू, जिसकी शक्ल इंसानों की तरह नहीं थी, उसने पाकिस्तान में एक साइफर के जरिए हुकूमत उल्टवा दी बाजवे से, और हमने उसका नतीजा क्या भुगता? 3 साल से भुगत रहे हैं। जब मैं ये बात कहता हूँ ना, इसका मतलब ये नहीं होता कि इमरान खान फरिश्ते थे, इमरान खान ने गलतियाँ नहीं की, जब मुल्क में दूध और शहद की नहरें बह रही थी, इसका ये मतलब नहीं होता। इसका ये मतलब होता है कि हु दी हेल इज USA कि वो जो है ना हमारी हुकूमत चेंज करे। अपोजिशन ऑर्गेनिक अदम एतमाद लाती बिल्कुल। सिंध हाउस में मंडियां क्यों सजाई गई, पैसे क्यों दिए गए, लोग क्यों अगवा किए गए, PTI के 20 अरकान क्यों तोड़े गए, ये सारा बाजवा ने किया, ये सारा नदीम अंजुम लानती ने किया, DGISI ने। तो आम तौर पे हुकूमत बदल जाती, नए इलेक्शन हो जाते। इमरान ने तो ऐलान भी कर दिया था, इमरान ने तो असम्बली भी तोड़ दी थी। अगर इमरान गैर मकबूल था तो इलेक्शन उस वक्त करा लेते और आप जीत जाते सही तरीके से। लेकिन रजीम चेंज जो है, रजीम, ये कौन होते हैं कि ये जो है ना वो लोगों की मर्जी को तब्दील करें?
اور پھر اگلے دن آپ نے دیکھا 9 اپریل کے بعد کہ پوری قوم سڑکوں پہ آ گئی۔ میری جو ہے نا زندگی کا پہلا واقعہ تھا کہ بجائے لوگوں نے مٹھائیاں بانٹے ہوں، لوگ روڈوں پہ آ گئے کہ عمران خان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ بہرحال یہ جو خواہش ہے امریکہ کی کہ اپنی مرضی کے رجیم انسٹال کرے، اپنی مرضی کے بندے لگائے، تو وہ پھر قوم ریٹیلیٹ کرتی ہے، قوم مزاحمت کرتی ہے، اور اس میں وہ جنگ جو ہے نا وہ شروع ہو جاتی ہے۔ تازہ ترین جو مظاہرہ ہے وہ ایران اور اسرائیل کا آپ کے سامنے، کتنا بڑا تنازع کھڑا ہو گیا ہے، اور کتنی خوفناک جنگ چھڑ گئی ہے، اور کتنی خوفناک جنگ کی طرف معاملات جا رہے ہیں۔ بہرحال یہ بات بالکل درست ہے۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ مودی G7 میں شرکت کے لیے کینیڈا پہنچے اور وہاں پر بہت بڑا مظاہرہ کیا ہے سکھوں نے۔ آپ جانتے ہوں گے کہ انڈیا کے علاوہ سکھوں کی جو بہت بڑی تعداد ہے وہ کینیڈا میں مقیم ہے، ان کے بہت بڑے بڑے کاروبار ہیں، وہ بہت تگڑے لوگ ہیں، اور وہاں پہ ایک سکھ رہنما کو جو ہے وہ انڈیا نے قتل کرایا، تو سکھوں نے جو ہے مودی کے خلاف جو ہے وہ بڑے جاندار مظاہرے کیے ہیں۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ ایک کسر باقی تھی وہ چین نے پوری کر دی ہے۔ ہوا یوں کہ پیرس میں ایک ایئر شو ہوا، اس ایئر شو میں چین نے ایک ایئر ٹیکسی متعارف کرائی۔ یہ ایئر ٹیکسی بغیر پائلٹ کے یہ 3 گھنٹے اڑ سکتی ہے، اس میں 2 افراد بیٹھ سکتے ہیں، اور پوری دنیا میں سب سے زیادہ خریدار وہ اس چینی ایئر ٹیکسی کے تھے۔ یعنی آپ یوٹیوب پہ دیکھ سکتے ہیں یا گوگل پہ بھی دیکھ سکتے ہیں، چینی ایئر ٹیکسی جو ہوا میں اڑے گی اور 2 بندوں کو لے جائے گی، تو وہ بہت زیادہ چانس ہیں کہ سب سے زیادہ گاہک جو ہے وہ اسی کے ہوں گے، اور چین کو بہت زیادہ جو ہے وہ فائدہ ہوگا۔ آپ جانتے ہیں کہ چینی معاشی طور پر کتنی تیزی سے ترقی کر رہے ہیں۔ اب ہم ذکر کریں گے، اس سے پہلے جو ہے نا اس ویلاگ سے پہلے میں نے ایک سرائے کی ویلاگ کیا تھا، ابھی کم لوگوں نے دیکھا ہے، سرائے کی انجوائے کیا کریں اور سمجھنے کی کوشش کیا کریں۔ بہرحال اس میں نے ذکر کیا تھا کہ جو ہمارے فیلڈ مارشل ہیں جنرل عاصم منیر صاحب، ان کا آج پاکستانی وقت کے مطابق رات کو 10 بجے 1 on 1 کھانا ہے جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ۔ ٹھیک ہے، یہ کھانا اس سے کیا برآمد ہوتا ہے، ڈو مور، یا اس میں ایران کے معاملات کہاں پہ جاتے ہیں، ایران بک جائے گا؟ کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ جب ہمارے قبائلی علاقوں پہ حملے ہوتے تھے نا، تو زرداری اور یوسف رضا گیلانی اور یہ سارے جو ہے وہ اس کی مذمت کرتے تھے، لیکن انہوں نے امریکہ کو کہا ہوا تھا کہ ہم اوپر سے مذمت کریں گے، آپ نے حملے جاری رکھنے ہیں، آپ نے پروگرام اپنا جاری رکھنا ہے، ہم اوپر سے مذمت کریں گے۔ اب یہ جو فیلڈ مارشل صاحب کا دورہ، پہلے کہا گیا جی یہ نجی دورہ ہے، یہ غیر سرکاری دورہ ہے، ان کا کوئی پتہ ہی نہیں تھا، پھر یکدم ایران اور اسرائیل کا تنازع چھڑ گیا۔ اس کے بعد ان کو ڈونلڈ ٹرمپ نے دعوت دی اور وہ آج ان کے ساتھ کھانا کھا رہے ہیں۔ یہ کھانا جو ہے وہ بڑا مہنگا پڑ سکتا ہے، پاکستان کو بھی مہنگا پڑ سکتا ہے اور ایران کو بھی مہنگا پڑ سکتا ہے۔ یعنی BLA کا کارڈ موجود ہے کہ BLA ایران سے آپریٹ کر رہی ہے، اور اس لیے پھر یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ اوپر سے مذمت، میں آپ کو پہلے مثال دے چکا ہوں، اور وچو کھائی جاؤ، تو ایران کے لیے جو ہے میرا خیال ہے یہ اچھی خبر نہیں ہے۔ ایک ایران کے لیے اچھی خبر نہیں ہے، اور دوسری جو اچھی خبر نہیں ہے وہ عمران خان کے لیے نہیں ہے، کیونکہ معدنیات پیش کی جائیں گی، جب اپنی خدمات پیش کی جائیں گی نا، تو ڈونلڈ ٹرمپ کو آفر کیا جائے گا کہ وہ ہمارے اندرونی معاملات سے صرف نظر کرے۔ آپ کو جو ولسن کا بل بھی یاد ہوگا، جو وہاں پہ پاکستانی ہیں ان کا مظاہرہ بھی یاد ہوگا، وہ بار بار تنگ کرتے رہتے ہیں، امریکی کانگریس مین کو ملتے رہتے ہیں کہ عمران خان کی رہائی کے لیے کچھ کریں، ڈونلڈ ٹرمپ پہ وہ بھی دباؤ ہے۔ تو بہت سارے جو معاملات ہیں کچھ سامنے آئیں گے اور کچھ سامنے نہیں آئیں گے۔ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ 78 سالہ اسٹیبلشمنٹ کا ریکارڈ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے امریکہ کو کبھی نہ نہیں کی، اور اس دفعہ نہ کریں گے۔ کیوں کریں گے؟ یعنی آپ دیکھیں نا، پاکستان میں لگتا ہے کہ جنرل CC والا جو ہے وہ ماڈل آ رہا ہے جو مصر میں ہے، یعنی جنرل CC وہ سیاہ اور سفید کا مالک ہے۔ جنرل CC کے وقت محمد مرسی جو منتخب وزیر اعظم تھے وہ بند ہوئے، اور پھر اسی جیل میں وہ انتقال کر گئے۔ اب لگتا یہ ہے کہ عمران خان، یعنی عمران خان کی ہو سکتا ہے موت پہ بھی سودا ہو جائے، جس طرح بھٹو صاحب کو جو ہے وہ ضیاء صاحب نے
پھانسی دی تھی اور امریکہ کی حمایت حاصل تھی، کوئی اسلامی ملک کچھ بھی نہیں کر سکا تھا، کیونکہ چودھری صاحب چاہتے تھے کہ بھٹو صاحب کو پھانسی دے دی جائے، اور ہنری کسنجر نے کہا تھا کہ تمہارا انجام عبرتناک ہوگا۔ تو عمران خان بھی غلطی کر بیٹھے ہیں، آپ کو پتہ ہے، یعنی وہ سمجھتے ہیں، ہم تو نہیں سمجھتے، جب عمران خان نے ایبسلوٹلی ناٹ کہا۔ اب امریکہ کو ڈرایا جائے گا کہ اگر ہم ایران کے خلاف آپ کا ساتھ دیتے ہیں تو پاکستان میں ایک رکاوٹ ہوگی، اور اس رکاوٹ کا نام ہے عمران خان۔ آپ ہمیں عمران خان سے ڈیل کرنے دیں، آپ ہمیں عمران خان کو ملٹری جو ہے نا وہ کورٹ میں لے جانے دیں، آپ ہمیں عمران خان کو جو ہے وہ سزائے موت جو ہے وہ دینے دیں، کیونکہ امریکہ جانتا ہے، آپ کو کیا پتہ ہے، مجھے پتہ ہے اور امریکہ کو نہیں پتہ کہ یہ 2 نمبر حکومت ہے، انہوں نے الیکشن چوری کیا ہے۔ یعنی آرمی چیف کے ساتھ بھی 1 to 1 ملاقات ہوتی ہے۔ جب عمران خان گئے تھے امریکہ میں تو آگے عمران خان تھے اور جنرل باجوہ پیچھے تھے، پورے دورے کو عمران خان لیڈ کر رہے تھے، اب کوئی بھی نہیں ہے۔ یعنی نام کے سے ہی شہباز شریف فارم 47 کا یا کوئی صدر یا کوئی وزیر خارجہ یا کوئی نہیں، یہ 1 on 1 کھانا ہے، اور اس کھانے پہ کیا ہوتا ہے تو یہ ہمیں دلوں کا حال جو ہے وہ پتہ نہیں ہے۔ تو میں نے کہا کہ اس میں ایران بھی خطرے میں آ سکتا ہے، دوسرے نمبر پہ اس پہ جو ہے نا عمران خان خطرے میں آ سکتے ہیں۔ عمران خان کے بعد آپ صرف انگلیوں پہ دیکھ لیں کہ شام میں رجیم چینج ہو گیا، اس کے علاوہ جو ہے نا وہ ایران پہ حملہ ہو گیا، پاکستان میں جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ تو یہ مقاصد جو ہے وہ حاصل جو ہے وہ کیے گئے اور کیے جا رہے ہیں۔ تو اب ڈونلڈ ٹرمپ کا جو کھانا ہے فیلڈ مارشل صاحب کے ساتھ، یہ ہمارے لیے کیا لاتا ہے، کیونکہ جنرل ضیاء نے جب افغان وار شروع کی ہم سے نہیں پوچھا گیا، پھر کیا ہوا، یہاں پہ کلاشنکوف آ گئی، پوڈر آ گیا، یہاں پہ مہاجرین آ گئے، پھر جنرل مشرف نے ایک فون کال پہ دہشت گردی کے خلاف جنگ شروع کی، ہمارے حصے میں کیا آیا، 80,000 افراد جو ہے وہ شہید ہو گئے۔ پھر اب اگر ہم ایران کے خلاف جاتے ہیں، لیکن میں نے کہا ہے کہ ہم اوپر سے کہیں گے کہ ہم جو ایران کے ساتھ ہیں، ہم ایران کے ساتھ ہیں، اور جو ہے نا لیکن جو اصل واردات ہوگی جو ڈالنی ہوگی تو وہ ڈال دی جائے گی۔ یہ میرا تجزیہ ہے کہ ایران کو بھی خطرہ ہے اور اس کے علاوہ عمران خان کو بھی خطرہ ہے۔ اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ جو بیسک ہے نا، یعنی ایران میں جو بیسک مسئلہ کیا ہے؟ ایران میں بیسک مسئلہ ہے کہ جی رجیم چینج کیا جائے، سمپل از دس۔ میں آپ کو 2 اور 2 4 کی طرف بتا رہا ہوں کہ رجیم کو چینج کیا جائے، سید علی خامنائی سے اختیارات لیے جائیں، اور یہ جو آرمی چیف شہید ہوئے، پاسداران انقلاب کے جو لیڈر تھے وہ شہید ہوئے، سائنسدان شہید ہوئے، اس کا کیا مطلب تھا؟ یعنی یہ ایک بائی ڈیزائن ان کو شہید کیا گیا کہ بغاوت پھوٹ پڑے گی اور لوگ باہر آ جائیں گے اور آٹومیٹیکلی جو ہے وہ رجیم چینج ہو جائے گا، اور یہ جو 40-45 سال سے ایران کا سسٹم ہے یہ ٹرمبل کر جائے گا۔ لیکن لوگ کھڑے رہے، لوگ علی خامنائی کے پیچھے کھڑے رہے، لوگ حکومت کے پیچھے کھڑے رہے، تو پھر پینک کر گیا اسرائیل، پھر ایران نے جواب بھی دے دیا اور تگڑا جواب دے دیا۔ اب یعنی وہ جو شاہ ایران ہے اس کی بیٹی نے وہ ایک یہودی کے ساتھ وہ شادی کی ہے، اب ان کے انٹرویو آنا بھی شروع ہو گئے ہیں۔ اب وہ یعنی کوئی بھی اس رجیم کے علاوہ ایران میں کوئی بھی آتا ہے تو وہ اسرائیل کا پالتو ہوگا، وہ امریکہ کا پالتو ہوگا۔ یعنی یہاں پہ جس طرح میں نے بتایا کہ اس کی بیٹی نے یہودی کے ساتھ شادی کی ہوئی ہے، اگر وہ شاہ ایران کا خاندان آ جاتا ہے پھر آپ خود تصور کریں۔ پھر ایک اور بات یہ کہ ایک تقریب سے خطاب کیا ہے فیلڈ مارشل صاحب نے امریکہ میں، اس تقریب میں 200 بندے تھے بقول عمران ریاض کہ 200 سے بھی کم بندے تھے۔ عمران خان نے بھی خطاب کیا تھا، آپ جانتے ہوں گے کہ وہ جلسہ بن گیا تھا۔ بہرحال اس کے جو میزبان تھے ساجد تارڑ صاحب، جو ہدوانے کی طرح جس کا منہ اور سر ہے، جو منڈی بھاؤ دین کا ہے، جو اسٹیبلشمنٹ کا پالتو ہے، جو نون لیگ کا پالتو ہے، وہ میزبان تھا۔ اب وہ میزبان کیا کرتا ہے؟ وہ میزبان پروگرام کے بعد ٹویٹ کرتا ہے کہ ہم اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم حماس کے خلاف ہیں، ہم اسرائیلی بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یعنی آپ مجھے بتائیں کہ پورے امریکہ میں فیلڈ مارشل صاحب کو یا اسٹیبلشمنٹ کو یا وہاں پہ جو انتظامیہ ہیں ان کو اور کوئی بندہ نہیں ملتا تھا، یعنی یہ بندہ ملا تھا جو اسرائیل کے حق میں ٹویٹ کر رہا ہے۔ تو اب ذرا آپ ملاقات کو دیکھ لیں، ملاقات کا ایجنڈا دیکھ لیں۔ ساجد تارڑ جو ہے نا وہ ٹویٹ کر رہا ہے، نورین نہادی نے اس ٹویٹ کو ٹیگ کیا ہوا ہے کہ یہ ہم کیا دیکھ رہے ہیں،
फील्ड मार्शल साहब का वो मेज़बान है, वो स्टेट सेक्रेटरी है, वो नारे लगवा रहा है, वो गुलपाशी कर रहा है। और ये भी मैं आपको बता चुका हूँ कि इजराइल से जो थी ना, ये नवाज शरीफ से पींगे शुरू हैं। JUI के रहनुमा कादरी साहब अभी यूट्यूब पे निकाल लें, वो नवाज शरीफ की हिदायत पर पहली दफ़ा इजराइल गए, फिर मुशर्रफ को प्यार हुआ, फिर जो है ना वो बाजवा को प्यार हुआ, और अब जो है ना ये रजीम देख लें, यानी ये मरे जा रहे हैं कि किसी तरीके से वो इजराइल को जो है वो तस्लीम किया जाए। जिस तरह मैंने आपको दामाद की कहानी सुनाई, जिस तरह मैंने आपको जो है ना वो स्टेट सेक्रेटरी की कहानी सुनाई कि वो इजराइल के हक में ट्वीट कर रहा है। तो बहरहाल ये जो मामलात हैं, ये जो दुनिया है वो फिर दो ब्लॉक्स में दूसरी जंग अजीम की तरफ बढ़ती नज़र आ रही है, क्योंकि सवाल ही पैदा नहीं होता कि अगर अमेरिका ईरान पे हमला करता है तो चीन भी इन्वॉल्व होगा, इसके अलावा रशिया भी इन्वॉल्व होगा, इसके अलावा तुर्की भी इन्वॉल्व होगा। और पाकिस्तान की जो पॉलिसी है, पाकिस्तान की पॉलिसी डिपेंड करेगी आज के डिनर पे कि आज के डिनर पे क्या होता है, लंच है या डिनर है, जो भी है उस पे पॉलिसी बनेगी। लेकिन हस्बे मामूल पाकिस्तानी कौम को अंधेरे में रखा जाएगा, क्योंकि आइन के तहत आप देखें तो आइन के तहत एक मिलिट्री ऑफिशियल को क्या इख्तियार है कि वो बात करे मिनरल्स की कि जी अरबों रुपया अमेरिका कमाए, अरबों डॉलर कमाए पाकिस्तान से, वो बात करे क्रिप्टो की, जुए की कि जी हम क्रिप्टो में, क्योंकि क्रिप्टो में ट्रंप का खानदान है, ट्रंप को खुश करना है, ट्रंप के खानदान को खुश करना है। एक मिलिट्री ऑफिशियल ये कैसे कर सकता है किसी भी मुल्क का? अमेरिका का अपना चीफ ये नहीं कर सकता किसी दूसरे मुल्क में जाके, लेकिन यहाँ चल रहा है। आपको पता है यहाँ पे हाइब्रिड जो है ना निज़ाम है। इंसार अब्बासी कह चुके हैं कि नवाज शरीफ बड़े मुतमईन हैं इस निज़ाम से, इस्टेब्लिशमेंट से और हाइब्रिड प्लस निज़ाम से, तो उसने मुतमईन होना ही है। उसकी हारी हुई बेटी मुख्यमंत्री बनी हुई है, वो पंजाबियों का पैसा यूं उड़ा रही है जिस तरह जहेज़ में लाई हो। उसका भाई जो है वो वज़ीर आज़म बना हुआ है। पाकिस्तान के सारे जो वसाइल हैं उन पे कब्जा है शरीफ खानदान का। पीपल्स पार्टी भी दूर बैठ के कुत्ते की तरह जुबान निकाल के बैठी है। MKU की कोई बोटी उधर भी गिर जाती है, कोई बोटी MKM के आगे गिर जाती है, कोई छोटी सी छिछड़ा काफली के आगे गिर जाता है, वो भी जुबानें निकाल के बैठे हैं। तो नवाज शरीफ ने तो मुतमईन होना है। बहरहाल अली खामेनाई को जो है ना वो 2-3 दिन से वो निशाना बनाया जा रहा है। निशाना बनाने से मुराद ये है कि बयानात की हद तक अब वो समझते हैं, आर्मी चीफ को शहीद करने के बाद पासदारान इनकलाब को जो है ना वो शहीद करने के बाद उनके जो है ना चीफ को वो समझते थे कि बगावत हो जाएगी, बगावत नहीं हुई। अब वो कहते हैं कि अगर सैयद अली खामेनाई को हटा दिया जाए, सैयद अली खामेनाई को हटा दिया जाए रास्ते से। आपको याद होगा कि मुशरिकीन मक्का ने एक दफ़ा फैसला किया था कि नौजुबिल्लाह माज़अल्लाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दें तो ये मामला ही ख़त्म हो जाएगा। ये मुशरिकीन मक्का से चल रहा है, ये उन्हीं के पैरों हैं। और फिर आपको अच्छी तरह जो है ना पता है वो घर के इर्द गिर्द पैरा लग गया, फिर मौला अली अलैहिस्सलाम को बिस्तर पर लिटाया गया और किस तरह आप जो है ना हिजरत के लिए निकले। तो ये आप इन्होंने क्या मनसूबा बनाया है? वो कहते थे कि इस्लाम ख़त्म हो जाएगा, जबकि अली खामेनाई कहते हैं कि अगर इस्लाम के लिए हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम जैसी शख्सियत की कुर्बानी दी जा सकती है, जो जन्नत के सरदार हैं नौजवानों के, उनकी कुर्बानी दी जा सकती है, उनके बेटों की कुर्बानी दी जा सकती है, 6 माह के अली अस्कर की कुर्बानी दी जा सकती है, तो मैं किस खेत की मूली हूँ, ईरानी किस खेत की मूली हैं, हम भी कुर्बानी देंगे। अब उनके जहन में है कि अली खामेनाई को हटा दिया जाए तो जो है ना वो रिजिम चेंज हो जाएगा, सवाल ही पैदा नहीं होता। इसलिए सैयद अली खामेनाई ने अपने तमाम अख्तियारात वो मुंतकिल कर दिए हैं अपनी शूरा को, जो उनकी शूरा है कि जो फैसले आप लोग करें। यानी कहा जा रहा है कि अली खामेनाई को ऐसी जगह पे मुंतकिल कर दिया गया है, हालांकि हसन नसरुल्लाह भी बड़े महफूज थे आप जानते हैं लबनान में, लेकिन वो भी शहीद हो गए। लेकिन अब उनकी जो सिक्योरिटी थी वो इतनी टाइट कर दी गई है सैयद अली खामेनाई की, और उनको ऐसी जगह पे मुंतकिल कर दिया गया है जिसके बारे में जो है ना कोई नहीं जानता। मैंने कल के वीलॉग में कम लोगों ने देखा है, आपको एक जासूसा की कहानी सुनाई थी, एक फ्रांस की जो है ना जासूसा
کہ وہاں پہ کس طرح اس نے پینیٹریٹ کیا، کس طرح اس نے کام کیا۔ تو اس کو سامنے رکھتے ہوئے ایران نے فوری طور پہ انسٹاگرام کو بند کیا ہے اور ایران نے فوری طور پہ واٹس ایپ کو بھی بند کیا ہے کہ جو معلومات ہیں یا جو حساس انفارمیشن ہے وہ شیئر ہوتی ہے۔ تو بہت اچھا کیا ہے ایران نے ان دونوں اپلیکیشنز کو بند کر کے، یعنی کچھ عرصہ اگر بند رہیں تو کیا فرق پڑتا ہے جب تک یہ جنگ جاری ہے۔ بہرحال سید علی خامنائی کے جتنے بھی اختیارات تھے، وہ جو بھی اختیار رکھتے تھے، انہوں نے اپنی شورا کو منتقل کر دیے ہیں کہ اب شورا فیصلہ کرے کہ اس نے کیا کرنا ہے۔ اس نے میزائل داغنے، کب داغنے، کتنے داغنے، یہ براہ راست ان سے اب رابطہ جو ہے وہ نہیں ہو پائے گا، اور ایرانی کوشش کر رہے ہیں کہ براہ راست ان سے رابطہ نہ ہو۔ بہرحال جو مین یعنی یہ ساری گفتگو کا مدعا ہے، وہ گفتگو کا مدعا اب یہاں پہ آ گیا ہے کہ جی رجیم چینج کیا جائے، یہاں پہ جو ہے نا انسٹال کیا جائے شاہ ایران کے بیٹے کو، اور شاہ ایران کی بیٹی کو جس کا خاوند جو ہے وہ یہودی ہے، ان کو انسٹال کیا جائے۔ یعنی بات جو ہے وہ ایران کو صفحہ ہستی سے مٹانے سے یہاں پہ آ گئی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ایران کی جو تاریخ ہے وہ ہزاروں سال جو ہے وہ پرانی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا جو ہے نا وہ کسرا ایران، یعنی آپ کو یاد ہوگا فارس۔ تو بہرحال اب بات آ گئی ہے کہ رجیم چینج کر دیا جائے، سید علی خامنائی ان کو ہٹا دیا جائے تو معاملات ٹھیک ہو جائیں گے، اور یہ وہی سوچ ہے جو مشرکین مکہ کی تھی اس وقت۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔